अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एग्रीकल्चर ऑनलाइन के साथ मैं हूं फ़ारूक एजाज़। और आज की वीडियो में हम गंदम की कीमतों के हवाले से जो ओवरऑल सिनेरियो है उस हवाले से बात करेंगे। एक तो आज की वीडियो में जो जनूबी पंजाब की मंडियां हैं वहां पर कीमतें क्या चल रही हैं इस वक्त अगस्त के महीने में गंदम के हवाले से, और जो बड़े शहरों की मंडियां हैं जिस तरह से रावलपिंडी, इस्लामाबाद है, वहां पर गंदम की कीमतों के हवाले से इस वक्त क्या सूरत हाल चल रही है। इसके साथ ही साथ ओवरऑल आगे चलकर गंदम के हवाले से क्या सिनेरियो बनने जा रहा है। और इस हवाले से बड़ी अहम अपडेट आई है पार्लियामेंट से, तो वो भी आप दोस्तों से शेयर करेंगे, चूँकि उसमें काफ़ी इंकशाफात किए गए हैं जो वज़ारत नेशनल फूड सिक्योरिटी है उसके हुकाम की जानिब से, और गंदम की कीमतें आगे चलकर मज़ीद बढ़ेंगी। उसी हवाले से जो चीज़ें शेयर की गई हैं वज़ारत नेशनल फूड सिक्योरिटी की जानिब से वो भी आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। इसके साथ ही साथ एक जो चीनी की कीमतों में इजाफ़ा हुआ है उस हवाले से भी जो सेनेट की फ़ूड सिक्योरिटी कमेटी है वहाँ पर जो वज़ीर थे उनकी जानिब से एक बयान सामने आया है, और उसमें हक़ाइक़ जो हैं वो कमेटी के सामने रखे गए हैं। तो वो भी आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे कि चीनी की कीमतों में इजाफ़ा क्यों हुआ और आगे चलकर इस पर हुकूमत पाकिस्तान क्या करने जा रही है। तो ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ आज की वीडियो में शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं गंदम की कीमतों के हवाले से। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जब गंदम की सपोर्ट प्राइस तय की गई तो उस वक्त सूबों में काफ़ी ज़्यादा इख्तलाफात थे, और सिंध की वजह से ही 4,000 रुपये पर 40 kg गंदम की सपोर्ट प्राइस मुकर्रर की गई थी। और सिंध का उस वक्त ये स्टांस था कि किसानों को अच्छा रेट दिया जाए ताकि जो किसान हैं वो अपनी कॉस्ट जो है वो पूरी कर सकें। और दूसरा, चूँकि सिंध में सैलाब भी काफ़ी ज़्यादा आया था और किसान काफ़ी ज़्यादा उस वक्त मुतासिर हुए थे, तो उसकी बिना पर भी सिंध हुकूमत ने किसानों को अच्छा रेट देने के लिए 4,000 रुपये पर स्टैंड किया था, जिसके बाद जो है वो तमाम सूबों को इस पर इत्तफ़ाक़ राय करना पड़ा था, और वफाकी हुकूमत की जानिब से भी 4,000 रुपये पर 40 kg गंदम की सपोर्ट प्राइस मुकर्रर कर दी गई। लेकिन उसके कुछ ही अरसे के बाद कीमतों में इजाफ़ा होना शुरू हो गया, और इस वक्त की जो सूरत हाल है वो मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ कि जो जनूबी पंजाब की मंडियों को इस वक्त हमने चेक किया है उसमें जो वहाँ से लोडिंग हो रही है, चूँकि जनूबी पंजाब जो है वो एग्रीकल्चर के हवाले से जो है वो काफ़ी अहम समझा जाता है, और गंदम की प्रोडक्शन के हवाले से भी उसको काफ़ी अहमियत हासिल है। तो जनूबी पंजाब की जितनी भी मंडियाँ हैं वहाँ पर हमने ओवरऑल जो चेक किया है वहाँ पर मैक्सिमम रेट जो है वो 4550 रुपये पर 40 kg में जो गंदम है उसकी लोडिंग हो रही है बड़े शहरों के लिए। और बड़े शहरों के लिए अगर लोडिंग की जाती है तो तकरीबन इस वक्त जो अखराजात आते हैं, जैसे कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी के लिए अगर गंदम की बुकिंग होती है तो उस पर 250 रुपये पर 40 kg ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस जो हैं वो आते हैं। तो इनको भी अगर ऐड कर लिया जाए तो ये तकरीबन जो है वो 4800 रुपये पर 40 kg जो है वो यहाँ पर बड़े शहरों में पहुँच रही है गंदम। और इस वक्त बड़े शहरों में जो है वो 4800 से लेकर 5000 रुपये तक वेरी कर रही है मुख्तलिफ़ शहरों के हिसाब से गंदम। यानी कि बड़े शहरों में आप ऐड कर सकते हैं, रावलपिंडी हो गया, इस्लामाबाद, इसके अलावा जो पेशावर है KPK में, उसमें जो है ये तकरीबन जो है 4800 से 5000 रुपये तक जो हैं वो वेरी कर रही हैं गंदम की कीमतें। तो इसी वजह से मार्केट में जो आटे की कीमतें हैं उनमें भी इजाफ़ा हो चुका है। तो ये ओवरऑल सिनेरियो है सब मार्केट का कि जनूबी पंजाब की मंडियों से 4550 रुपये में गंदम बुक करके, और यहाँ पर बड़े शहरों में जो इस वक्त रेट मिल रहा है वो 4800 से 5000 के दरमियान वेरी कर रहा है। इसके अलावा अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी जो गवर्नमेंट के अदाद शुमार हैं उस हवाले से। तो उस हवाले से मैं आपको ये बताता चलूँ कि मेरी अगर गुज़श्ता वीडियोज़ को अगर आप फॉलो करते रहे हों तो उसमें भी मैंने आपके साथ शेयर किया था कि जितनी गंदम जो है वो पाकिस्तान को अपनी ज़रूरियात के लिए चाहिए होती है वो पाकिस्तान उस टारगेट को अचीव नहीं कर सका था। गो के अच्छी पैदावार हुई थी, लेकिन जो है वो अपनी ज़रूरियात को हम पूरा करने के काबिल नहीं थे। और जो अदाद शुमार हुकूमत की जानिब से भी सामने आए थे उनमें ये बताया गया था कि 2 करोड़ 75 लाख मेट्रिक टन जो गंदम है वो पाकिस्तान में पैदा हुई है, जबकि हमारी जो ज़रूरियात हैं वो 3 करोड़ मेट्रिक टन की हैं, यानी कि 25 लाख टन का शॉर्टफॉल था। लेकिन जो गुज़श्ता साल की सूरत हाल रही थी उसमें गंदम की कीमतों में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ था, चूँकि जो गवर्नमेंट की सपोर्ट प्राइस थी वो कम थी और लोगों ने जिन्होंने गंदम को स्टॉक किया था उन्होंने बड़ा मुनाफा कमाया था। तो इसी वजह से इस साल भी जो मेजर स्टॉक्स थे वो लोगों ने नहीं बेचे थे और लोगों ने अपने पास रखी, जिसके बायस गंदम की जो सरकारी ख़रीद होती है उसमें भी हुकूमत को काफ़ी ज़्यादा मसाइल का सामना रहा।
اور اس حوالے سے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں گا، اور گزشتہ ویڈیوز میں بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ صوبے اپنے ٹارگٹ جو ہیں وہ گندم کی خریداری کے حوالے سے اچیو نہیں کر سکے تھے، اور اسی بات کو اب کنفرم کر دیا گیا ہے۔ جو سینٹ کی فوڈ سیکیورٹی کمیٹی ہے، وہاں پر جو فوڈ کمشنر ہیں وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی کے، انہوں نے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ پنجاب اور سندھ اپنے ٹارگٹ اچیو نہیں کر سکے، اور 6 لاکھ ٹن جو گندم ہے وہ کم جو ہے اس کی پروکیورمنٹ کی جا سکی ہے۔ اور انہوں نے اس بات کا بھی اعتراف کیا ہے کہ اگر حکومت جو ہے وہ اپنے سٹاک ریلیز میں جو ہے وہ کنسسٹنسی نہ رکھ سکی تو نومبر اور دسمبر کے مہینے میں گندم کی قیمتوں میں مزید اضافہ جو ہے وہ ہو جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو میجر سٹاکس ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر کے پاس ہیں، اور پرائیویٹ پلیئرز جو ہیں وہ اپنی مرضی کے ساتھ گندم کے ساتھ کھیلتے ہیں، اور ہوتا یہ ہے کہ سپٹمبر تک جو سٹاکس ہوتے ہیں وہ پرائیویٹ جو سیکٹر میں موجود ہوتے ہیں وہ اپنی ضروریات وہیں سے پوری کرتے ہیں، لیکن اگر گندم کی قیمتیں بڑھنے کا خدشہ ہو تو اس کے بعد وہ اپنے سٹاکس جو ہیں وہ روک لیتے ہیں۔ سپٹمبر کے مہینے میں جو ہے وہ گورنمنٹ نے جو سٹاکس خریدے ہوتے ہیں گندم کے، ان کو ریلیز کرنے کا سلسلہ شروع کیا جاتا ہے۔ تو اگر اب چونکہ حکومت بھی ختم ہو چکی ہے، نگران حکومت جو ہے وہ آنے والی ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ وہ کس حد تک چیزوں کو کنٹرول کر پاتی ہے۔ سپٹمبر میں جب گورنمنٹ کی ریلیزز کا آغاز ہوگا تو اس وقت جو مارکیٹ میں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے گندم کی قیمتوں میں اضافہ جو ہے وہ متوقع ہے، اور اسی چیز کا اظہار کیا ہے فوڈ کمشنر نے، اور اس نے پارلیمنٹ میں یہ اعتراف کیا کہ نومبر اور دسمبر کے مہینے میں گندم کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے، اور یہ تمام تر جو صورتحال ہوگی وہ ڈیپینڈ کرے گی مارکیٹ کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے مطابق، کہ اگر تو حکومت جو ہے وہ فلور ملوں کو سپلائی دینے میں کامیاب رہی تو گندم کی قیمتیں سسٹین کریں گی، ادروائز جو ہے وہ گندم کی قیمتیں شوٹ کر جائیں گی نومبر اور دسمبر کے مہینے میں۔ اس کے علاوہ جو گندم امپورٹ کے حوالے سے بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ حکومت جا چکی ہے، لیکن جو حکومت گئی ہے اس نے ابھی تک گندم کی امپورٹ کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کیا تھا۔ اب آگے چل کے یہ فیصلہ بھی جو نگران حکومت ہے اسے کرنا پڑے گا کہ گندم کی کتنی کوانٹٹی جو ہے وہ امپورٹ کرنی پڑے گی، چونکہ وہ بھی مارکیٹ کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے آرڈرز کیے جاتے ہیں۔ تو اب نگران کابینہ جیسے ہی اپنا چارج سنبھالتی ہے تو اس کے بعد یہ ڈیسیجنز بھی کیے جائیں گے کہ حکومت کو کتنی گندم جو ہے وہ امپورٹ کرنی پڑے گی۔ وہ ڈیٹیلز بھی جب آئیں گی سامنے تو وہ تمام تر ڈیٹیلز بھی آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو اوورآل سینیریو یہ ہے کہ حکومت کے جو آفیشلز ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ نومبر اور دسمبر کے مہینے میں گندم کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہوگا۔ اب دوسرے نمبر پر تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں چینی کی قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے۔ تو اس حوالے سے میں آپ کو یہ شیئر کرتا چلوں کہ جب گنے کی فصل آنے والی تھی تو اس وقت شوگر ملز ایسوسی ایشن کی جانب سے حکومت پر کافی زیادہ دباؤ ڈالا گیا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ اگر شوگر ملز کو چینی ایکسپورٹ کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی تو کسانوں کو اچھا ریٹ نہیں مل سکے گا، اور دوسرا یہ بھی دباؤ ڈالا جا رہا تھا کہ کرشنگ سیزن جو ہے وہ بھی ڈیلے ہوگا۔ تو اس تمام تر صورتحال کو دیکھتے ہوئے حکومت پاکستان کی جانب سے اعداد و شمار بھی منگوائے گئے، لیکن بعد ازاں جو شوگر ملز ایسوسی ایشن ہے ان کے دباؤ پر چینی ایکسپورٹ کرنے کی اجازت بھی دی گئی، لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ چینی کی قیمتوں میں گریجولی کافی زیادہ اضافہ دیکھنے میں آیا، اور یہی معاملہ جو ہے وہ سینٹ کی فوڈ سیکیورٹی کمیٹی میں بھی زیر بحث آیا، جس پر جو کمیٹی ہے اس کو یہ بتایا گیا کہ شوگر ملز ایسوسی ایشن کی جانب سے غلط اعداد و شمار جو ہیں وہ فراہم کیے گئے، جس کی بنیاد پر جو چینی ہے وہ ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دی گئی، اور چینی ایکسپورٹ ہونے کے باعث جو ہے وہ لوکل مارکیٹ میں چینی کی قیمتیں جو ہیں وہ انکریز کر گئیں۔ تاہم یہ بھی بتایا گیا وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی کی جانب سے کہ اس پر انکوائری کی جائے گی، لیکن اب حکومت جو ہے وہ جا چکی ہے، نگران حکومت آنے والی ہے، نگران وزیر اب دیکھیں کہ اس پر کیا فیصلہ کرتے ہیں، اس کی کیا انکوائری ہوتی ہے، کیونکہ حکومت جا چکی ہے۔